अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान। आज 23 मई है, दिन है जुमेरात का, और मैं आपके लिए दुआ गो कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे और आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, राइट नो सबसे बड़ी ख़बर, सबसे बड़ी डेवलपमेंट इस वक्त की ये है कि अभी अफसोस चल रहा है ईरान के अंदर, लेकिन ईरान की IRGC ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। ये ऐलान इसराइल के ऊपर, अमेरिका के ऊपर बिजली बनकर गिरा है। ये ऐलान क्या है? और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस तरह का ऐलान, इस तरह का हुक्म अभी तक कभी भी IRGC ने नहीं दिया। इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ मैं शेयर करूंगा, लेकिन दोस्तों सबसे पहले कुछ और बड़ी अहम खबरें हैं, और उनमें सबसे पहली खबर यह है कि यमन के हौथियों ने एक और इसराइल से ताल्लुक़ रखने वाले जहाज़ को निशाना बना लिया है। तफसीलात के मुताबिक अभी तक जो इनिशियल रिपोर्ट्स आई हैं, UKMTO जो कि एक इदारा है जो कि जहाज़ों के ऊपर होने वाले हमलों, उनके मुताल्लिक हादसात, इसकी खबर देता है, और ये बरतानिया का इदारा है। उसके मुताबिक हुदैदा के जुनूब में 98 नाटिकल मील, हुदैदा से 98 नाटिकल मील जुनूब की जानिब ये हमला किया गया है, और मुबैना तौर पर यह जहाज़ जो है इसराइल से ताल्लुक़ रखने वाला है। इस जहाज़ के मुतल्लिक मज़ीद तफसीलात जो भी आएंगी वो आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही साथ एक बड़ी खुफिया रिपोर्ट आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों, इरना न्यूज़ एजेंसी, इरना जो कि ईरान की एक न्यूज़ एजेंसी है, उसने ब्लूमबर्ग को कोट करते हुए ये कहा है, ये खबर दी है और कहा है कि यमन के हौथियों के पास ऐसे ख़तरनाक हथियार हैं जो कि मेडिटरेनियन सी तक पहुंच रहे हैं। यमन की हौथियों ने इससे पहले ऐलान किया था कि हमारे पास ऐसे कैपेबिलिटी है कि हम मेडिटरेनियन सी में भी इसराइल से ताल्लुक़ रखने वाले जो जहाज़ हैं उनको हम निशाना बनाएंगे। एक ऑफिशियल जिसने अपना नाम खुफिया रखने की शर्त के ऊपर बताया कि यमन के हौथियों के पास उन्होंने मिसाइल, एंटी बैलिस्टिक मिसाइल जिनकी रेंज बहुत ज़्यादा है, उसको तैनात कर दिया है। और दोस्तों साथ ही साथ आपको बताते चलें, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इससे कुछ देर पहले हिजबुल्लाह ने एक बहुत बड़ा हमला किया है। इसराइल का बॉर्डर के साथ एरिया, लबनान के साथ जो बॉर्डर का एरिया है, अपर गलीली की तरफ दर्जनों रॉकेट हिजबुल्लाह ने बरसाए हैं, और इनमें मुबैना तौर पर अभी तक ये इतलात हैं कि बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान होने की इतलात मिल रही हैं। दोस्तों, इसके अलावा आपको बता दें कि जो इब्राहिम रईसी जो कि ईरान के सदर थे, उनके तैयारे के मुताल्लिक बहुत बड़ा इंकशाफ इस वक्त सामने आया है जो कि आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। और वो ये है दोस्तों कि तुर्किश रेस्क्यू ग्रुप का सबसे पहले दावा है, उसका कहना है कि इस हेलीकॉप्टर में, ये जो हेलीकॉप्टर तबाह हुआ है, इसके अंदर एक बड़ा अहम सिस्टम होता है जिसका नाम है ट्रांसपॉन्डर इसके अंदर मौजूद ही नहीं था या ऑफ था। जो तुर्की के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये शॉकिंग इंफॉर्मेशन दी है। उन्होंने कहा है कि इसमें ये जो तैयारे की क्रैश न्यूज़ सुनते ही तुर्किश अथॉरिटीज़ उन्होंने चेक किया कि इस जहाज़ के साथ, ये जो हेलीकॉप्टर है जो तबाह हुआ है, उसके साथ सिग्नल मिल जाएं, उसके सिग्नल्स हमें मौसूल हो जाएं, लेकिन सिग्नल्स मौसूल नहीं हुए। और मज़ीद इन्वेस्टिगेशन पता करने पर पता चला कि इसके अंदर या तो ट्रांसपॉन्डर था ही नहीं, या अगर था भी तो ऑफ कर दिया गया था। अगर था ही नहीं का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन ऑफ किया तो ऑफ किसने किया? तैयारे में मौजूद कौन लोग थे? कौन सा ऐसा शख्स था जिसने इस तैयारे के ट्रांसपॉन्डर को ऑफ कर दिया? इसके अलावा दोस्तों आपको बताते चलें कि ट्रांसपॉन्डर बड़ी एक अहम सिस्टम है जो कि तैयारे की लोकेशन, तैयारे की हाइट और उसके मुताल्लिक दीगर इंफॉर्मेशन जो दूसरी ट्रैफिक हवा में होती है, जो फिजा में होती है, और जो करीब तरीन जो एयरपोर्ट्स होते हैं वहां तक पहुंचाता रहता है, और पता चलता रहता है कि कोई चीज़ आ रही है, ये जो तैयारा है ये कहाँ पर मौजूद है, इसकी हाइट क्या है, दीगर चीज़ें, ये सारी की सारी पहुंचाता रहता है। उसके साथ ही साथ ये इन्वेस्टिगेशन भी शुरू हो गई है कि उस वक्त मौसम के हवाले से चेक किया गया या नहीं चेक किया गया, कि मौसम कैसा है, क्या ये चेक किया गया या नहीं किया गया। तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ा क्लू है, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि इस वक्त सामने आ रही है, और इसकी बेस पर इन्वेस्टिगेशन को मजीद आगे बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ईरान में अभी अफसोस चल रहा है। अभी उनका जो सोग है, वो 5 रोज़ा सोग जो उन्होंने ऐलान किया था वो चल रहा है, लेकिन IRGC ने इस दौरान एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। वो ऐलान क्या है दोस्तों? वो ऐलान ये है कि IRGC ने एक बहुत बड़ा हुक्मनामा जारी किया है। उन्होंने हिजबुल्लाह को, यमन के हौथीज़ को, हमास को, दूसरे जो ग्रुप्स हैं, अल-कुद्स ब्रिगेड्स हैं या दूसरे ग्रुप्स हैं उनको, और इसके साथ साथ इराक के अंदर जो ग्रुप्स हैं उनको ऑर्डर दे दिया है
کہ حملے تیز کر دیے جائیں, حملے بڑھا دیے جائیں, جب تک غزہ آزاد نہیں ہو جاتا, جب تک غزہ کے اندر سے قبضہ ختم نہیں ہو جاتا, تب تک حملے جاری رکھے جائیں اور حملوں کی تعداد اور حملوں کی انٹینسٹی اس کو بڑھا دیا جائے. دوستو یہ بہت بڑا اعلان ہے, کیونکہ IRGC کو پتہ چل چکا ہے کہ ابراہیم رئیسی گو کہ ابھی تک آفیشلی اناؤنس نہیں کیا گیا, نہ ہی بتایا گیا ہے کہ کیا کہ ان کی انویسٹیگیشن, ان کی جو فائنڈنگز ہیں وہ کیا ہیں, کیسے ہیں, لیکن اس کے حوالے سے ایک چیز جو ہے وہ کنفرم ہو کر سامنے آ رہی ہے کہ آفیشیل اعلان چاہے کیا جائے چاہے نہ کیا جائے, لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ یہ طیارہ جو ہے یہ ایک اتفاقی حادثہ ہرگز نہیں تھا, اور IRGC کو اس چیز کا پتہ چل, لہٰذا IRGC کسی بھی طور سے کوئی بھی چیز, کوئی بھی ٹارگٹ اب مس نہیں کرے. اور دوستو ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے, ایک ویڈیو کلپ آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. اس ویڈیو کلپ بیسیکلی ICC کے جو پروسیکیوٹر ہیں کریم خان, جنہوں نے یہ فیصلہ دیا تھا, ان کا ایک کلپ ہے جس میں وہ بڑا اہم دعویٰ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو کے وارنٹ گرفتاری ایشو کرنے کے بعد ان کو دھمکیاں دیں گے, ان کو بار بار دھمکایا گیا. ایک آفیشیل نے یہاں تک کہہ دیا کہ ICC تو بیسیکلی ہم نے جو افریقن ممالک ہیں اور جو پوٹن جیسے ٹھگ ہیں, ٹھگ کا ورڈ انہوں نے یوز کیا, ان کے لیے رکھا ہوا تھا. آپ یہ مغربی ممالک کو اور مغربی ممالک کے الائز جو ہیں, ان کی اتحادی جو ہیں, ان کے خلاف کیسے فیصلے کرنے لگ پڑے اس کو لے کر. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ مجھے مزید دھمکیاں دی گئی ہیں اور میری فیملی کو ہراساں کیا گیا, مجھے ہراساں کیا گیا ہے, پابندیوں کا مطلب یہ سارا, یہ ذرا ویڈیو کلپ میں سنیے گا. This court is built for Africa and for thugs like Putin, was what one senior leader told me. We don't view it like that. This court is the legacy of Nuremberg. This court is a sad indictment of humanity. اور دوستو ICC کے ساتھ ساتھ ICJ بھی ایکٹیو ہے. اس وقت سکرین پر آپ کو ایک نوٹیفیکیشن نظر آ رہا ہے. اس نوٹیفیکیشن کے مطابق کل یعنی 24 مئی کو ایک بڑا اہم فیصلہ آنے والا ہے. فیصلہ کیا ہے؟ ساؤتھ افریقہ نے ایک اور کیس دائر کر رکھا ہے جس کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ ICJ نے جو ہدایت کی تھی نیتن یاہو کو, اسرائیلی فوج کو, کہ حملے بند کر دیے, جینوسائیڈ نہیں ہونا چاہیے, لیکن وہاں پر جینوسائیڈ ہو رہا ہے. اور ICC اور ICJ ان سب کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ نیتن یاہو اسرائیل نے باز نہیں آنا, لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے صرف انتباہ کیا, انہوں نے صرف دھمکی دی, انہوں نے صرف وارننگ ایشو کی اور کہا کہ اسرائیل اچھے بچوں کی طرح بیہیو کرے, وہاں پر کوئی کسی قسم کا جینوسائیڈ نہ کرے, جو آلریڈی کر چکا ہے وہ چلو ٹھیک ہے وہ ہو گیا, لیکن اب آئندہ نہ کرے. لیکن اس طرح کے جو کریکٹرز ہیں, مطلب اس طرح کے کمزور فیصلے, اس طرح کی کمزور فائنڈنگز, اس طرح کی کمزور رولنگز, ان سے یہ اتنا بڑا جو وار کرمنلز ہیں یہ کیسے قابو میں آئیں گے؟ اس کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے. لہٰذا ساؤتھ افریقہ نے دوبارہ کہا کہ اسرائیل نے شرائط کو توڑا ہے. جو ICJ نے کہا تھا کہ نہیں اس کو ختم ہونا چاہیے, تو انہوں نے اس کو ہرگز نہیں مانا. لہٰذا اب کیا کرنا چاہیے؟ اب ایک اور رولنگ دی جائے تاکہ غزہ کے اندر فوری طور پر سیز فائر ہو. اور دوسری طرف وہاں پر جو اسرائیل ہے اس کا کہنا ہے کہ نہیں, ہم نے کوئی شرائط کو نہیں توڑا, لیکن اگر سیز فائر کیا گیا تو حماس اس سے اسٹرانگ ہوگا اور مزید بلا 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 وٹ ایور. تو یہ کل فیصلہ آئے گا تو اس کے اوپر پتہ چلے گا. لہٰذا فی الحال ابھی تک تو انہوں نے کہا ہے کہ کل فیصلہ جو ہے وہ آئے گا. اور دوستو خبریں ہر طرح کی دینی پڑتی ہیں. خبریں اس لیے دینی پڑتی ہیں تاکہ آپ کو مکمل صورتحال کا ادراک ہو, آپ کو حالات پتہ چلتے رہیں, اچھی خبریں بھی اور بری خبریں بھی. ہر طرح کی خبریں میرے اس ویلاگ میں شامل ہوتی ہیں. دوستو زیونسٹ آرمی, اسرائیلی آرمی 2 دن اس نے جنین کے اندر, جو کہ ایک ویسٹ بینک میں علاقہ ہے, اس فلسطین کا شہر ہے, وہاں پر خون کی ہولی کھیلنے کے بعد وہاں سے آرمی کو وڈرا کر لیا ہے. اب اصل خبریں بعد میں آئیں گی کہ وہاں پر الشفا کی طرح کا, وہاں پر النصر ہاسپٹل کی طرح کا مساکر ہوا یا کہ اس سے کم درجے کا مساکر ہوا. لیکن ابھی تک جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ 12 لوگ اس میں شہید ہوئے ہیں. اور مزید جو ہے اس میں جو خبریں آئیں گی, جو اپڈیٹس آئیں گی, تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا. دوستو یہ اس وقت تک کی کچھ تازہ ترین اپڈیٹ اسرائیل پیلسٹائن جنگ, دنیا بھر کی خبروں کے حوالے سے. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, اور ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ گروپس میں ہر جگہ پر شیئر کرنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.